بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے لیکچر کا آغاز ایک اچھی بات سے کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، دنیا میں کامیابی چاہتے ہو تو ماں باپ کی خدمت کرو۔ جی اسٹوڈنٹ، آج کی ٹاپک ہماری ہیں شاہ عبداللطیف بھٹائی۔ شاہ عبداللطیف بھٹائی سبق جو ہیں آسان سندھی کتاب چھٹی جماعت سے گابا ایگزام بک سے لیا گیا ہے، جس کے آج میں ایکسرسائز ہے سمجھا دیتا ہوں۔ جو بچہ پہلی مرتبہ ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ سبسکرائب اور لائک ضرور کریں، تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہے آپ کے پاس پہلی فرصت پہنچے، آپ اس کو دیکھ کر سن کر اپنے سبجیکٹ سے صحیح طرح سے تیاری کر سکیں۔ خود بھی دیکھیں اور دوسرے دوستوں میں بھی لنک کو شیئر کریں، تاکہ ان کی بھی سبجیکٹ میں بہتری آ جائے۔ آئیے ریڈنگ کے طرف۔ بارو ہیٹ نے تصویروں غور سے ॾिसो ऐं पोइ उन जा नाला लिखो। बच्चों, मदद झील तस्वीरों गौर से देखो, तस्वीरों को गौर से देखो और फिर उनके नाम नोट कर लें, नाम लिख लें। पहली तस्वीर जो दी हुई है उसको हम सिंधी में कहेंगे तंबूरो। तंबूरो कैसे लिखेंगे? ते दो नुक्ते ऊपर, नून, भे चार नुक्ता, वाव रे और वाव होगा, तंबूरो। ते नून भे वाव रे वाव, तंबूरो। दूसरा जो पिक्चर पे लिखा हुआ है, दूसरी पिक्चर है दुहल। दुहल हम कैसे लिखेंगे? दाल, दो चश्मे है और लाम, दुहल। क्या कहेंगे? दुहल। अच्छा, तीसरी तस्वीर पे आपको लिखना है बाजो। क्या है? बाजो, बे अलिफ बा जीम वाजो, बाजो, जीम और वाव है। उसके बाद आपका चौथी तस्वीर है शरनाई। क्या कहेंगे? शरनाई, शीन रे नून अलिफ हमजा और छोटी है, शरनाई। क्या कहेंगे? शरनाई। अब पहली का मैंने बताया तंबूरो, दूसरी का दोहल, तीसरी का बाजो, चौथी का शरनाई। ठीक है बेटा, ये आपके पिक्चर का पहचान हो गई। आई होप, मुझे उम्मीद है तो आपको समझ में आ गया होगा। रीमार्क्स जरूर देना, रीमार्क्स नहीं भूलना। रीमार्क्स देंगे तो मुझे पता चलेगा मेरी वीडियो आपको किस तरह लगी, कैसे लगी।